अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू चैनल स्कूल ऑफ थॉट। आज का टॉपिक आपकी स्क्रीन पर, लेकिन आज वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे दो बातें डिस्कस करनी है। फर्स्ट, कि अगर आपको ये वीडियो ऐसे मेथोडोलॉजी या एक्सप्लेनेशन कुछ भी अच्छा लगता है तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप इस चीज़ का प्लेज करें कि आप एटलीस्ट अपने सोशल सर्कल के अंदर 3 एस्पिरेंट्स को इसे शेयर करेंगे, बिकॉज आई एम ट्राइंग टू हेल्प एवरी वन, यू शुड ट्राई टू हेल्प समवन। सेकेंडली, किसी भी स्टूडेंट को किसी भी वजह से थोड़ी देर के लिए ऐसे छोड़ के जाना पड़ता है तो उसकी सहूलत के लिए डिस्क्रिप्शन में शॉर्ट लिंक्स मौजूद है, वो एग्जैक्टली उस पैरा पे रीच कर सकते हैं जहां से उसने छोड़ा होगा। कोविड बहुत हॉट टॉपिक है, लेकिन एग्जामिनर कभी भी आपसे ये नहीं पूछेगा कि व्हाट इज कोविड और व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ कोविड। वो हमेशा इसे एक सिनेरियो बेस्ड बना के आपसे ग्लोबल इम्पैक्ट्स पूछेगा। वो पॉलिटिकल हो सकते हैं, सोशल हो सकते हैं, इकोनॉमिक हो सकते हैं। इस ऐसे के अंदर स्पेसिफिकली इकोनॉमिक और सोशल पे बहस की गई है। पॉलिटिकल को मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकल इंपॉर्टेंट है भी और नहीं भी। वजह इतनी है कि पॉलिटिकल एरिना के अंदर जब तक कोई इंसिडेंट हो नहीं जाता तब तक उसे कंसिडर नहीं किया जा सकता। लेट्स सपोज बहुत सारी दुनिया ये शोर कर रही है कि द नेक्स्ट बिग इकोनॉमी इज चाइना इज गोइंग टू बी द नेक्स्ट बिग इकोनॉमी, लेकिन अभी बनी तो नहीं है ना। तो जब तक बनी नहीं है तब तक हम उसे कैसे क्लेम कर दें? हम सिर्फ प्रिडिक्शंस की बेस पे अपना ऐसे नहीं लिख सकते। वर्ल्ड एट द वर्ज ऑफ ग्लोबल क्राइसिस, मेजरली सोशल एंड इकोनॉमिक। एक तो वो लिखा हुआ कि ग्लोबल इम्पैक्ट्स ऑफ कोविड क्या है। उसके अलावा ये भी एक तरीका है जिससे ऐसे पूछ सकते हैं, वर्ल्ड एट द ब्रिंक ऑफ अ पेंडेमिक, द ग्लोबल इम्पैक्ट्स ऑफ कोरोना वायरस, COVID-19 has paralyzed the world, COVID-19 has halted the progress of world, COVID-19 and globalization। ये कुछ तरीकाकार हैं जिनके ऊपर आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन कर सकता है, जो कि समझ भी आता है कि सेंसिबली वो करेगा। लेकिन अगर पॉलिटिकल के ऊपर मैं फिर कह रहा हूँ, अगर आपको लगता है इंपॉर्टेंट है आप उसका डाटा कलेक्ट करें, लेकिन हर बंदे की अपनी ओपिनियन होती है। मैं ये भी नहीं कहता कोई बिल्कुल अनइम्पोर्टेंट है, लेकिन मेरी हिसाब से जो चीज़ हुई नहीं है आप उसे प्रिडिक्ट करके ऐसे नहीं लिख सकते। आउटलाइन है हमारे पास, और आउटलाइन के अंदर सबसे पहले आपको पता है इंट्रोडक्शन, वही हुक सेंटेंस, जनरल टू स्पेसिफिक स्टार्ट और थीसिस स्टेटमेंट। अगर हुक सेंटेंस नहीं मिलता, जनरल टू स्पेसिफिक स्टार्ट अच्छा लें ताकि एग्जामिनर अट्रैक्ट हो आपके पेपर की तरफ। हिस्ट्री ऑफ पेंडेमिक्स पे बहस होगी। बताएंगे कि ग्लोबलाइजेशन फैसिलिटेटेड द स्प्रेड ऑफ स्मॉल पॉक्स। सबसे पहली वजह क्या है कि कोई पेंडेमिक क्यों फैलता है, तो वो ग्लोबलाइजेशन है। स्मॉल पॉक्स एरेडिकेटेड आफ्टर 2 सेंचुरीज। फिर ये बताएंगे कि उस पेंडेमिक को ख़त्म करने के लिए 2 सेंचुरीज लग गई। स्पेनिश फ्लू वॉज द डेडलीस्ट एपिसोड। बताएंगे कि इसमें अमवात कितनी हुई और इसने लोगों के साथ क्या तबाहकारियाँ की। इकोनॉमिक क्राइसिस आफ्टर द स्पेनिश फ्लू। फिर ये बताएंगे कि स्पेनिश फ्लू की वजह से कितने सुयर इकोनॉमिक क्राइसिस आए। फिगर्स मिलती हैं, वेल एंड गुड, नहीं मिलती तब भी कोई मसला नहीं है, क्योंकि ये हिस्ट्री है। हिस्ट्री के अंदर जाके फिगर्स निकालना इतना आसान नहीं होता। करंट पेंडेमिक पे बहस होगी। ग्लोबलाइजेशन ऑल्सो फैसिलिटेटेड द स्प्रेड ऑफ कोविड-19। अब यहाँ पे ये बहस रहेगी कि ग्लोबलाइजेशन ही वजह है कोविड के फैलने की भी। फिर हमारे पास आएंगे ग्लोबल इम्पैक्ट्स ऑफ कोविड-19। सबसे पहला इम्पैक्ट होगा हमारे पास सोशल इम्पैक्ट्स, कि सोशली पूरी दुनिया कैसे मुतासर हुई है कोविड के होने से। द पेंडेमिक हैज कॉज्ड अ हेल्थ क्राइसिस एंड क्लेम्ड मेनी लाइव्स। इसमें प्रॉपर डिस्कशन होगी कि कितनी जानें कहाँ पे ली, कितनी अमवात हुई, क्या हुआ, कैसे फैला, सब कुछ डिस्कस होगा। नेक्स्ट पॉइंट होगा डेवलप्ड नेशंस हैव फेल्ड टू प्रोवाइड अ क्योर ऑफ कोविड-19। अभी तक इसकी कोई वैक्सीनेशन मौजूद नहीं है। जो लोग कहते हैं मौजूद है वो कंसल्ट करें WHO की वेबसाइट को, कोई कुछ भी मौजूद नहीं है। वो क्लेम कर रहे हैं इस बात का कि कोई वैक्सीनेशन मौजूद नहीं है। आउटलाइन के अंदर हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट है, क्वारंटाइन एंड सोशल डिस्टेंसिंग इज द ओनली ऑप्शन अवेलेबल। इस वक्त जो पूरी दुनिया के अंदर चल रहा है वो सारा डिस्कस करेंगे और वो जनरल होगा। पेंडेमिक हैज इम्प्रिजन द स्टूडेंट। कैद होकर रह गए स्टूडेंट पूरी दुनिया के, ना वो यूनिवर्सिटी, कॉलेज और स्कूल कहीं भी नहीं जा पा रहे। साइकोलॉजिकल हेल्थ ऑफ द वर्ल्ड कम्युनिटी इज अफेक्टेड। ना सिर्फ कोविड की वजह से दुनिया के बहुत सारे अमवात हो रही हैं या मसाइल हो रहे हैं, लोगों को साइकोलॉजिकल इश्यूज बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। एंग्जाइटी और डिप्रेशन के बहुत सारे इश्यूज हैं, वो डिस्कस करेंगे। फिर हमारे पास होंगे इकोनॉमिक इम्पैक्ट्स, किसने इकोनॉमिकली पाकिस्तान को, दुनिया को किस तरह इम्पैक्ट किया है। इकोनॉमिक एक्टिविटी हैज डिसेलरेटेड एट अ पेस अनसीन इन एट लीस्ट 50 ईयर्स। 50 सालों में ऐसी डिक्लाइन कभी नहीं आई इकोनॉमिक एक्टिविटी के ऊपर, ये IMF कहता है। द वर्ल्ड कम्युनिटी इज फेस्ड विद अनएम्प्लॉयमेंट इन जापान विद अ रिसेशन। पूरी दुनिया में अनएम्प्लॉयमेंट के केसेस हो रहे हैं और ऑफिशियली जापान रिसेशन में चला गया हुआ है। फोर्थ, कोविड इन पाकिस्तान एंड इट्स इम्पैक्ट। अभी तक हम दुनिया की बात की, अब हम अपने मुल्क की बात करेंगे कि हमारे मुल्क पे इसने क्या तासुरात छोड़े हैं।
COVID-19 in a month has increased 3 times the number. پاکستان میں بحث کریں گے کہ یہ آیا کس طرح, پھیلا کس طرح, اور اب اس میں کیا سچویشن ہے. COVID-19 is a severe threat that government must understand. تھوڑی سی تنقید گورنمنٹ کے اوپر, اور اس کے بعد بتائیں گے کہ کتنا سیریس تھریٹ ہے, کیا کچھ ہو چکا ہے ایک آرگیومنٹ کے تھرو. اسٹوڈنٹس فرام مڈل انکم اینڈ لو انکم فیملیز آر انیبل ٹو گیٹ دا ایجوکیشن. جو تو امیر بچے ہیں, کہنا تو نہیں چاہیے, خیر سب اللہ کی مخلوق ہیں, لیکن جو مڈل انکم فیملیز ہیں یا لو انکم فیملیز ہیں, ان لوگوں کو مسائل زیادہ ہیں بنسبت جو ہائر انکم فیملیز ہیں, ان کو مسئلے کم ہیں, کیونکہ وہ اچھے سکولز میں, کالجز میں, یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں, اور ان کو ایکسیس دی جا رہی ہے اپلیکیشنز کے تھرو, ویب سائٹس کے تھرو, اور لائیو کالز کے تھرو. جبکہ اگر آپ دیکھیں ایک کمیونٹی کا جو اسکول ہے, وہاں کے بچے نہیں جا پا رہے اپنے سکولز میں, کالجز میں. نیکسٹ پوائنٹ ہمارے پاس ہے آؤٹ لائن کے اندر, The economic crisis aggravated and the most significant loan from the IMF has been demanded. پاکستان اکنامک کرائسس سے کبھی نکلا ہی نہیں, لیکن کووڈ کی وجہ سے سچویشن مزید خراب ہو گئی ہے, اور پاکستان مجبور ہو گیا ہے اپنی تاریخ کا سب سے بڑا لون لینے کے لیے. یہ میں نہیں کہہ رہا, ہیڈ لائنز میں آتا ہے. دا وے فارورڈ ٹو ڈیل ود دا پینڈیمک. اب کیور ہے نہیں, ویکسینیشن موجود نہیں ہے, تو ہم کریں کیا؟ یا تو ہمارے پاس آپشن ہے کہ مر جائیں, یا پھر ہمارے پاس آپشن یہ ہے کہ فوکسنگ آن سوشل ڈسٹینسنگ اینڈ پریکاشنری میئرز. ہمیں جو سوشل ڈسٹینسنگ ہے اور جو پریکاشنری میئرز WHO نے, CDC نے سجیسٹ کیے ہیں, ان کو ایز این انڈیویجول اور ایز اے اسٹیٹ ان پہ عمل کرنے کی سخت ضرورت ہے. ڈسٹنٹ لرننگ شوڈ بی پرووائڈیڈ ٹو اسٹوڈنٹ. اگر آپ دیکھیں آؤٹ لائن کے شروع میں لکھا ہوا تھا کہ 2 سینچریز لگ گئی تھی اسمال پاکس کو. اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسا معاملہ ہو, کیونکہ آج کے سائنٹسٹ لگے تو ہوئے ہیں, بجٹس بھی ان کو دیے جا رہے ہیں, لیکن اس کو 1 مہینہ لگتا ہے, 1 سال لگتا ہے, ابھی کچھ پتہ نہیں ہے. ہمیں اس کے ساتھ رہنا ہماری مجبوری ہے, لیکن ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ 1 سال تک یا 6 ماہ تک یا 5 مہینے تک یا 2 سال تک وہ ان ایجوکیٹڈ تو نہیں نہ رہ سکتے. پروگریس تو لائف نے کرنی ہے, اس کے لیے ڈسٹینٹ لرننگ پروگرام لازمی ہے. ہر ادارے میں کوشش یہ کی جائے, یا گورنمنٹ کو اس طرح کے پروگرامز بنائے کہ جس سے جو بچے نہیں افورڈ کر سکتے فیسز, وہ ڈسٹنٹ لرننگ کے تھرو اسے لرن کریں. UNO should help draft SOPs for the international trade. آپ نے ابھی تک دیکھا کہ UNO بالکل خاموش بیٹھا ہوا ہے. دنیا کا سب سے بڑا ادارہ ہے, سب سے بڑا اس کا بجٹ ہے, جنرل اسمبلی, سیکورٹی کاؤنسل اور ICJ سب کچھ اس کے انڈر آتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن ابھی تک اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم نے ایکسیپٹ کر لیا کہ ہمیں کووڈ کے ساتھ رہنا ہے, ہماری مجبوری ہے. تو ایسے میں ہم نے بھوکے تو نہیں نہ مرنا, نیشنز نے, اسٹیٹس نے بھی بھوکے نہیں مرنا. امپورٹ ایکسپورٹ لازمی ہے, انٹرنیشنل ٹریڈ لازمی ہے, آپ اس کے بغیر نہیں رہ سکتے. اب انٹرنیشنل ٹریڈ کو کرنا کس طرح ہے؟ کچھ کنٹریز نے تو بارڈرز بالکل بند کیے ہیں, کچھ کنٹریز کام کر رہی ہیں. کوئی UNO کے ساتھ مل کے اسٹیٹس کنسنسس بیسڈ SOP بنائیں گے جس کے اوپر انٹرنیشنل ٹریڈ کیا جائے گا پریکاشنری میئرز لے کے. اینڈ پہ ہمارے پاس کنکلوژن ہوگا. انٹروڈکشن ہے ہمارے پاس. انٹروڈکشن میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہمارے پاس ہک سینٹینس ہونا چاہیے, اگر نہیں ہے تو ہمیں جنرل ٹو اسپیسیفک اسٹارٹ اچھا لینا ہے. اب میں نے بھی وہی کیا ہے, میرے پاس ہک سینٹینس موجود نہیں ہے تو جنرل ٹو اسپیسیفک اسٹارٹ لیا ہے. We are in danger, we cannot socialize, are imprisoned, are enemies of one another and can kill one another. This is what the mass media and governments of almost every country are shouting. یہ ہائی لائٹڈ جو ہے وہ ٹوٹل جنرل ہے, آگے اسپیسیفک شروع ہوگا. اس کے اندر میں نے یہ لکھا ہے کہ ہم خطرے میں ہیں, ہم سوشلائز نہیں کر سکتے, ہم قید ہو گئے ہیں, اور ہم ایک دوسرے کو مار سکتے ہیں, ہم ایک دوسرے کے دشمن ہیں. یہ سارا کچھ چیخ چیخ کے ماس میڈیا بھی کہہ رہا ہے اور گورنمنٹس بھی کہہ رہی ہیں. یہ ٹوٹل جنرل ہے. دے آر رائٹ. The pandemic has not only reached in our country but it has also reached our city, street and even at our doorstep. وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو پینڈیمک ہے وہ نہ صرف ہماری کنٹری میں, ہماری سٹی میں, ہماری اسٹریٹ میں, بلکہ ہمارے گھر کے دروازے تک آ چکا ہوا ہے. The pandemics are no joke. یہ کوئی مذاق نہیں ہے, they are real. وہ بالکل حقیقت ہے. A disease when it spreads in the whole region or country it is said to be epidemic, and when the same epidemic spread over multiple countries or continent is considered to be a pandemic. جب کوئی مرض, کوئی بیماری اپنے خطے سے نکل کے کسی دوسرے خطے میں بڑھنا شروع کر دے تو وہ ایپیڈیمک ہو جاتی ہے, اور جب وہ ایپیڈیمک پوری دنیا میں پھیلنا شروع ہو جائے تو وہ پینڈیمک بن جاتی ہے. اینڈ انفارچونیٹلی
In this globalized world age of artificial intelligence and technological advancement, we have been paralyzed and immobilized by a tiny virus known as COVID-19 और कोरोना वायरस. लेकिन बदकिस्मती से ग्लोबलाइज वर्ल्ड में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वर्ल्ड में, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वर्ल्ड में हम अपाहज हो गए हैं सिर्फ एक छोटे से वायरस की वजह से, और उसका नाम कोरोना वायरस है. लास्ट पेज पे जो हाईलाइटेड एरिया थी, लास्ट हाईलाइटेड लाइन थी, वो थीसिस स्टेटमेंट वहाँ से स्टार्ट हुई है और आपके यहाँ ग्लोबल क्राइसिस जहाँ पे हाईलाइट है वहाँ पे ये ख़त्म होती है. COVID-19 has affected the health of global community, but it also has profound consequences on the economic development of the world, including Pakistan. Sadly, now the world is on the verge of a global crisis. कोविड ने ना सिर्फ ग्लोबल कम्युनिटी जो तो दुनिया के तमाम बाशिंदे हैं उनकी सेहत को मुतासिर की है, बल्कि इसने इकोनॉमीज़ को भी ख़राबी में डाला है, और इसके अंदर पाकिस्तान भी शामिल है. दुनिया इस वक्त ग्लोबल क्राइसिस के एज पे खड़ी हुई है. ये सारी हमारी थीसिस स्टेटमेंट होगी. बिफोर डिस्कसिंग द पेंडेमिक ऑफ दिस सेंचुरी एंड द ग्लोबल क्राइसिस इट हैज़ कॉज्ड इन द फील्ड ऑफ इकोनॉमी, पॉलिटिक्स, टेक्नोलॉजी एंड हेल्थ. अब आगे मज़ीद बात करने से पहले कि इसने किस तरह इन सारी चीज़ों को, पॉलिटिक्स को, इकोनॉमी को, टेक्नोलॉजी को और हेल्थ को, ये मैंने लिख दिया था लेकिन आप टेक्नोलॉजी और पॉलिटिक्स निकाल दीजिएगा, क्योंकि टेक्नोलॉजिकल इसका इफेक्ट नहीं है बल्कि टेक्नोलॉजिकल बूम आया है. जूम ने अच्छे खासे पैसे कमाए हैं, तकरीबन $4 बिलियन कमाए हैं ये डिस्टेंट लर्निंग प्रोग्राम से. और पॉलिटिक्स का मैं आपको बता ये चुका हूँ कि वो ज़्यादातर अगर आप लिखेंगे तो प्रेडिक्शन बेस पे लिखेंगे कि ऐसा हो सकता है, हुआ कुछ भी नहीं हुआ अभी. इट वुड बी पर्टिनेंट टू डिस्कस द पेंडेमिक्स फैटेलिटी फ्रॉम द पेजेस ऑफ हिस्ट्री. लेकिन ये सारा कुछ डिस्कस करने से पहले ज़रूरी ये है कि हम जो फैटेलिटी पुराने पेंडेमिक्स ने की है उसको डिस्कस कर लें. अब ये देखें, एक चीज़ कहते हैं रेलिवेंस, ऑर्गेनाइजेशन या कोहेरेंस, वो कैसे बनती है ये मैंने लास्ट लाइन हाईलाइट की है. अब मैंने इसमें लास्ट बात की है कि इट वुड बी पर्टिनेंट टू डिस्कस पेंडेमिक फैटेलिटी फ्रॉम द पेजेस ऑफ हिस्ट्री, यानी मैं नेक्स्ट पैरा के अंदर जो बात करने वाला हूँ वो करने वाला हूँ पेंडेमिक्स जो कि हिस्ट्री में गुजर चुके हैं. ये जस्ट इतनी लाइन जो है ना आपकी रेलिवेंस, ऑर्गेनाइजेशन खुद ब खुद बनाती जाती है. इसकी आप प्रैक्टिस करते रहें और आप उसमें लफ्ज़ देखें कितने हैं, 5 से 7 लफ्ज़ होंगे. पैरा नंबर 1 है हमारे पास, और पॉइंट नंबर 1, हिस्ट्री ऑफ पेंडेमिक्स. ग्लोबलाइजेशन फैसिलिटेटेड द स्प्रेड ऑफ स्मॉल पॉक्स. हम देखेंगे कि ग्लोबलाइजेशन ने स्मॉल पॉक्स किस तरह फैलाया. द इंफॉर्मेशन अवेलेबल फ्रॉम द सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन, CDC, ये एक इदारे का नाम है, टर्म बनता है तो इसकी आगे एक्सपोजिशन है ब्रैकेट्स में. इज दैट द ग्लोबल स्प्रेड ऑफ स्मॉल पॉक्स कैन बी ट्रेस्ड टू द ग्रोथ एंड स्प्रेड ऑफ सिविलाइजेशन, एक्सप्लोरेशन एंड एक्सपेंडिंग ट्रेड रूट्स ओवर द सेंचुरीज. ये कहते हैं कि स्मॉल पॉक्स फैला सिविलाइजेशंस के फैलने से, उनकी एक्सप्लोरेशंस करने से, उनके ट्रेड करने से, यानी ग्लोबलाइज जब वो होते, जब वो दुनिया में मूव होते गए तब ये भी फैलता गया उनके साथ साथ. इन द 6th century increased trade with China and Korea introduced smallpox into Japan. जापान में स्मॉल पॉक्स मौजूद नहीं था लेकिन चाइना और कोरिया में मौजूद था. जब इन्होंने आपस में ट्रेड किया तो वो जापान में भी पहुंच गया. By the 18th century Great Britain introduced it to Australia by exploring it. ग्रेट ब्रिटेन ने जब एक्सप्लोर किया, ऑस्ट्रेलिया दरियाफ्त हुआ, तब ये बीमारी वहाँ भी पहुँच गई. स्मॉल पॉक्स वॉज अ डिवास्टेटिंग डिजीज. ऑन एवरेज 3 out of every 10 people who got it died. एक मुखलिक बीमारी थी ये भी, लेकिन शरह बात ये थी कि जिनको लगता था 10 में से 3 फौत हो जाते थे. द बेसिस फॉर वैक्सीनेशन बिगेन इन 1796. अब आप ये चीज़ देखें कि 6th century से उसके ट्रेसेस मिल रहे हैं और उसके ऊपर काम कब होने लगा, 1796 में, व्हेन एन इंग्लिश डॉक्टर नेम एडवर्ड जेनर. ये हाईलाइट है और ये भी नाम है, एक्सपोज कर दिया. इतनी छोटी भी एक्सपोजिशन हो सकती है. टुक द इनिशिएटिव. एडवर्ड साहब ने जो है वो इनिशिएटिव लिया 1796 के अंदर. इन द लेट 1975 रहीमा बानो, अ 3-year-old girl from the Bangladesh, considered to be the last Asian who acquired this disease naturally, was isolated at home with house guard posted 24 hours a day until she was no longer infectious. एशिया से लास्ट केस जो रिपोर्ट हुआ था वो रहीमा बानो का हुआ था 1975 के अंदर. और अगर हम ये देखें कि उसने कैसे इसे कवर किया, तो बात समझ ये आती है कि वो भी सेल्फ क्वारंटाइन में थी. 24 घंटे उसके घर के दरवाजे पर गार्ड्स तैनात थे. उसे आइसोलेट किया गया था ताकि वो रिकवर हो जाए.
पैरा नंबर 2 है हमारे पास हिस्ट्री ऑफ पेंडेमिक स्मॉल पॉक्स एरेडिकेटेड आफ्टर 2 सेंचुरीज। अब हम ये देखेंगे कि 1796 के अंदर डॉक्टर साहब ने काम तो शुरू कर दिया इसके ऊपर, लेकिन ऑलमोस्ट 2 centuries after Jenner published his hope that vaccination could annihilate smallpox on May 8, 1980, the 33rd World Health Assembly, इसकी आगे एक्सपोजिशन, officially declared the world free of the disease। 1980 के अंदर स्मॉल पॉक्स ऑफिशियली ख़त्म किया गया जब वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में ये बताया गया कि ये अब ख़त्म है। एरेडिकेशन ऑफ स्मॉल पॉक्स इज कंसिडर्ड द मोस्ट सिग्निफिकेंट अचीवमेंट इन द इंटरनेशनल पब्लिक हेल्थ। इसे एक बहुत बड़ी अचीवमेंट समझा जाता है कि 6th सेंचुरी से चलने वाली बीमारी आपकी 20वीं सदी में आके ख़त्म हुई। फ्रॉम दीज फैक्ट ऑफ हिस्ट्री इट इज़ एविडेंट दैट वैक्सीनेटिंग एंड एलिमिनेटिंग अ पेंडेमिक इज नॉट एन ईजी जॉब। ये येलो हाईलाइटेड आपका आर्ग्यूमेंट है ऑन द बेसिस ऑफ द फैक्ट्स जो अभी तक आप डिस्कस कर चुके हैं, कि इन तारीख से पता लगता है कि किसी पेंडेमिक को ख़त्म करना कोई आसान काम नहीं है। द हिस्ट्री ऑफ द पेंडेमिक is not limited to smallpox. Spanish flu was more deadlier than smallpox. ये हाईलाइट इसलिए किया गया है कि ये अगली बात अब हमारी स्पेनिश फ्लू के ऊपर होने लगी है। कोहेरेंस, ऑर्गेनाइजेशन, रेलिवेंस, वो सारा कुछ आपके जहन में चलता रहे। अब इसके अंदर बताएंगे कि स्पेनिश फ्लू कितना खतरनाक था, स्मॉल पॉक्स से भी ज़्यादा खतरनाक था। पैरा 3 है हमारे पास, हिस्ट्री ऑफ पेंडेमिक स्पेनिश फ्लू वॉज द डेडलीस्ट। एपिसोड जेर बहस रहेगा स्पेनिश फ्लू के, वो कितना खतरनाक था। CDC हम एक दफ़ा एक्सपोज कर चुके हैं, दोबारा नहीं करेंगे, हाईलाइट आपको करके बता दिया है। ऑल्सो प्रोवाइड्स इन्फॉर्मेशन अबाउट इन्फ्लुएंजा और स्पेनिश फ्लू दैट स्प्रेड इन द अर्ली 20th century। हमें CDC स्पेनिश फ्लू के बारे में भी बताता है जो 20वीं सदी में फैला। इट वॉज कॉज्ड बाय एन H1N1 वायरस विद जीन्स ऑफ एवियन ओरिजिन। ये एक वायरस था और एवियन ओरिजिन का था। ऑल्दो देयर इज नो यूनिवर्सल कंसेंसस रिगार्डिंग वेयर द वायरस ओरिजिनेटेड, इट स्प्रेड वर्ल्ड वाइड फ्रॉम 1918 to 1919। इस बात पे कोई मुत्तफिक नहीं है कि ये एक्चुअली फैला कहाँ से था, लेकिन 1918 के दौरान ये फैला था। इन द यूनाइटेड स्टेट्स इट वाज फर्स्ट आइडेंटिफाइड इन द मिलिट्री पर्सनल इन स्प्रिंग 1918। सबसे पहले अगर यूनाइटेड स्टेट्स की बात की जाए तो ये मिलिट्री के बंदों के अंदर मिला 1918 में। इट इज़ एस्टिमेटेड हाईलाइटेड इसलिए है कि अगर आप हिस्ट्री की कोई फिगर उठा रहे हैं तो वर्ड एस्टिमेट लाजमी यूज़ कर लें, क्योंकि हिस्ट्री की फिगर्स में फिर भी कोई ना कोई एम्बिगिटी होती है कि वो एक्यूरेट हैं या नहीं। दैट अबाउट 500 million people और 1/3 of the world population became infected with it, कि 500 मिलियन या 1/3 दुनिया की आबादी इन्फेक्ट हुई थी स्पेनिश फ्लू से। द नंबर ऑफ डेथ वर एस्टिमेटेड टू बी एटलीस्ट 50 million वर्ल्ड वाइड, और 50 मिलियन की अमवात हुई थी, विद अबाउट 675,000 अकरिंग इन द यूनाइटेड स्टेट। 6,75,000 सिर्फ यूनाइटेड स्टेट्स में थे। मोर्टेलिटी वॉज हाई इन द पीपल यंगर देन 5 year old, 20 to 40 years old एंड 65 year एंड ओल्डर। ये कुछ एज रेंज थी जिसके अंदर अमवात की शरह कुछ ज़्यादा थी। द हाई मोर्टेलिटी इन हेल्दी पीपल इंक्लूडिंग दोज इन द 20 to 40 year एज ग्रुप वॉज अ यूनिक फीचर ऑफ दिस पेंडेमिक। इसकी जो थी, चूँकि अगर आप देखें 20 से 40 साल के लोगों का जो होता है इम्यून सिस्टम वो ज़रा स्ट्रॉन्ग होता है। वो कहते हैं इसकी खासियत समझ लें या इसकी बुराई समझ लें या यूनिक फीचर समझ लें, वो ये था कि ये पेंडेमिक ने उन लोगों को भी बहुत इफेक्ट किया। अभी तक हमने बहस की कि ये पेंडेमिक्स हिस्ट्री के फैले किस तरह, उनकी वजह से अमवात कितनी हुई और उनकी वजह से उनको क्योर करने में कितना टाइम लगा। अब हम इकोनॉमिक क्राइसिस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है उस पर डिस्कस करेंगे कि ये स्पेनिश फ्लू ने इकोनॉमिक क्राइसिस किए कितने। इकोनॉमिक हिस्टोरियंस डू नॉट एग्री ऑन अ हेडलाइन फिगर फॉर द लॉस्ट GDP टर्म है, मैं एक्सपोज नहीं कर सका, आप इसे कीजिएगा। Because the effect of the flu are hard to disentangle from the confounding impact of the First World War was fought between the years 1914 to 1918। जो इकोनॉमिक हिस्टोरियंस हैं वो मुत्तफिक नहीं हो सके अभी तक कि इसकी एक्चुअल फिगर क्या थी, कितना हमें मुआशी नुकसान हुआ स्पेनिश फ्लू के दौरान। वजह इतनी है कि उस दौरान वर्ल्ड वॉर 1 भी चल रही थी और एक्चुअल फिगर वर्ल्ड वॉर 1 की क्या है और स्पेनिश फ्लू की क्या है वो उनके लिए आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो गया था। आगे बात है, although historian failed to provide the figures for economic losses, they do not disagree that there were no losses. By discussing these two chapters of the history, it is evident that nations have suffered from the health and economic crisis। ये highlighted आपका argument है। हमने जो सारी बहस की वो इतने argument में हमने justify किया कि हमें इस बहस से पता लगा कि economic crisis की बात हिस्टोरियन करते, इकोनॉमिक लॉसेस की बात हिस्टोरियन करते ज़रूर है, फिगर नहीं दी लेकिन कोई मसला नहीं है, लेकिन वो मानते हैं कि इकोनॉमिक लॉसेस थे। और हमें ये भी पता लग गया ये 2 चैप्टर हिस्ट्री के देखने से कि ये कितने ख़तरनाक थे और इनके इकोनॉमिक क्राइसिस भी हुए, हेल्थ क्राइसिस भी हुए।
نیکسٹ ہمارے پاس لائن ہے دیر از اے فیئر دیٹ ہسٹری از اباؤٹ ٹو ریپیٹ اٹ سیلف ان دا فارم آف کووڈ. ابھی تک ہم نے بات کی, میں نے آپ کو بتایا یہ ہائی لائٹ لائن اس لیے کیونکہ اگلی بات ہونے والی ہے کووڈ کی. کوہیرنس. پیرا 5 ہے ہمارے پاس, کرنٹ پینڈیمک گلوبلائزیشن ہیز آلسو فیسیلیٹیٹڈ دا اسپریڈ آف کووڈ-19. ابھی تک ہم نے ڈسکس کیا کہ گلوبلائزیشن نے کس طرح اسمال پاکس کو پھیلایا, کس طرح اسپینش فلو کو پھیلایا, اکنامک کرائسس ہوئے. فگرز ہمارے پاس موجود نہیں ہیں کیونکہ اکنامک فگرز ہسٹورین کے پاس بھی موجود نہیں تھیں, اور ہمیں ایک ایلیمنٹ یہ بھی ملا کہ سوشل ڈسٹینسنگ ہوئی تھی اسمال پاکس کو ختم کرنے میں. کووڈ-19 the pandemic of this century is defined as an illness caused by novel coronavirus now called severe acute respiratory syndrome coronavirus SARS. یہ بریکٹ میں سارا کچھ ابھی تک اس کا یہی ڈیفینیشن وغیرہ ہی ہے کہ یہ ہے کیا, ریسپریٹری ایک وائرس ہے, اور which was first identified amid an outbreak of respiratory illness caused cases in the Wuhan city, Hubei province, China. ووہان سٹی تھی, ہبائی پروونس تھا, اور چائنا جو ہے وہ کنٹری تھی. اس کے اندر اگر آپ وہ پینگولن کی اور وہ بش میٹ کی ساری باتیں ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے, لیکن آئی تھنک کہ وہ کوئی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے. آپ سے اس نے یہ نہیں پوچھا کہ یہ جو ہے وہ کس چیز سے پھیلا ہے یا کیا ہے, وہ آپ کا تجزیہ مانگ رہا ہے کہ گلوبلائزیشن کے اوپر افیکٹ کیا ہے یا کس طرح یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں. It was initially reported to WHO on December 31st, 2019. On January 30, 2020, the whole WHO declared the COVID-19 outbreak a global health emergency. On March 11, 2020, the WHO announced COVID-19 a global pandemic, its first such designation since declaring H1N1 influenza pandemic in 2009. یہ بتایا گیا کہ WHO کو پتہ لگا 31 دسمبر کو, انہوں نے جنوری 30 کو کہا کہ یہ ایک خطرناک بیماری ہے اور گلوبل جو ہیلتھ ہے اس کو خطرہ ہے اس سے, اور مارچ 11 کو انہوں نے یہ کلیم کر دیا کہ یہ پینڈیمک ہے, اور اس پینڈیمک کو انہوں نے کلیم کیا 2009 کے بعد. 2009 میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ اسپینش فلو ایک پینڈیمک تھا اس کے لاسز دیکھنے کے بعد, اور اب انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ بھی ایک پینڈیمک ہے. The virus started spreading with the mobilization of people to or from China. وہی بات آ گئی گلوبلائزیشن کی. پھیلا کیسے؟ جو لوگ چائنا جا رہے تھے یا جو لوگ چائنا سے آ رہے تھے ان سے یہ پھیلا ہے. گلوبلائزیشن ہوتی ہی ہے, آپ یہاں سے ٹریڈ کرتے دوسرے ملک نکل جاؤ, تیسرے ملک نکل جاؤ, چوتھے ملک نکل جاؤ, اور یہ کچھ بہت زیادہ ہوتا ہے ٹریڈ کے اندر, یا آپ کی ٹریولنگ میں, ٹورزم میں, مطلب جب بھی آپ کو ایکسیس ہے آپ دنیا میں کہیں بھی جا سکتے ہو. لائک دا two pandemics of history, COVID-19 has majorly impacted the world economy and has social impacts. پچھلے دو پینڈیمکس کی طرح کووڈ نے بھی کافی اثرات چھوڑے ہیں, سوشل امپیکٹ بھی چھوڑے ہیں, اکانومی پہ بھی امپیکٹس چھوڑے ہیں, اور اس لائن کو ہائی لائٹ اس لیے کیا ہے کیونکہ نیکسٹ بات اب ہماری سوشل اور اکنامک امپیکٹس کے اوپر ہونے لگی ہے. ہمارے پاس پیرا نمبر 6 اور گلوبل امپیکٹس آف کووڈ-19 سوشل. دا پینڈیمک ہیز caused a health crisis and claimed many lives. The coronavirus COVID pandemic defines the global health crisis of our time and the most significant challenge we have faced since World War II. کہتے ہیں کہ World War II کے بعد اتنا خطرناک منظر دنیا کے لیے اب پیدا ہوا ہے کووڈ کی شکل میں. The virus has spread every continent except Antarctica. ہر جگہ پہ وائرس پھیل چکا ہے سوائے انٹارکٹیکا کے. وجہ مختصر اتنی ہے کہ وہاں پہ نہ تو کوئی جاتا ہے نہ تو کوئی ان کے ساتھ تجارت کرتا ہے, وہ اس لیے بچا ہے, وہاں پہ کوئی گلوبلائزیشن نہیں ہے. کیسز آر رائزنگ ڈیلی ان افریقہ, دا امیریکاز اینڈ یورپ. افریقہ میں, دونوں امریکن کنٹیننٹ ساؤتھ اینڈ نارتھ امریکہ میں اور یورپ میں پھیل رہے ہیں. دا ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن, پیچھے میں نے اس کی ایکسپوزیشن نہیں کی تھی, یہاں پہ ہائی لائٹ بھی کر دی, ایکسپوزیشن بھی ہو گئی. Reported as on 6 June 2020, there have been 6612301 confirmed cases of COVID-19, including 391161 deaths. یہ ان کی آفیشیل سائٹ سے میں نے فگرز اٹھائی ہیں. آپ یہ جب بھی اس کی آپ نے لکھنا ہو آپ اس کی آفیشیل سائٹ سے وزٹ کریں اسے, اور وہاں سے جو اپڈیٹڈ فگرز ہیں وہ اٹھا سکتے ہیں. WHO نے یہ بتا دیا کہ یہ اموات ہوئی ہیں اور یہ جو ہیں وہ افیکٹڈ کیسز ہیں انڈیویجولی. The leading economy USA leads the maximum number of patients and death, 1.8 million affected and 107,901 deaths. اگر انڈیویجولی بات کی جائے ایک ملک کی تو جو لیڈنگ اکانومی ہے اسے بیماری میں بھی لیڈ کرنے کا شوق ہے, لہٰذا وہ پہلے نمبر پہ جا رہی ہے. 1.8 ملین وہاں پہ افیکٹڈ ہیں اور 1,07,901 وہاں پہ اموات ہو چکی ہیں. کلیکٹیولی اگر کنٹیننٹس کی بات کی جائے, دا امریکن کنٹیننٹ از لیڈنگ ود 3 ملین رپورٹڈ کیسز.
اگر بر اعظم کی بات کی جائے کہ ان میں کون سا لیڈنگ ہے، تب بھی وہ امریکن ہے، نارتھ اور ساؤتھ امریکہ دونوں مل کے. اینڈ دا سیکنڈ ان دا لسٹ از دا یورپین کانٹیننٹ ود 2 ملین کیسز. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ صرف 5 ملین کیسز ان 2 کانٹیننٹس میں ہیں. دا لیسٹ کیسز رپورٹڈ آر فرام دا کانٹیننٹ آف افریقہ 126561 کیسز. یہ ساری فگرز میں نے WHO سے اٹھائی ہیں. نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارے پاس global impacts of COVID-19 social developed nations have failed to provide a cure for COVID-19. کرائسس ہیلتھ کو کچھ اتنے سویر ہو گئے ہیں کہ ہم آرگیومنٹ اب یہ کر رہے ہیں اپنے ڈسکشن کی بیس پہ کہ دیز کنٹریز آر کنسیڈرڈ دا ڈیولپڈ اینڈ دا لیڈنگ نیشنز آف دس گلوبلائزڈ ورلڈ, یٹ ہاؤ vulnerable they are is made evident by the microorganism. Although they possess the best doctors, scientists, hospitals and drugs, yet the biggest economy of the world, that is USA, seems to be helpless. The budgets are allocated for research and development of vaccine, yet till today no vaccination is available to the cure it. اب ہم نے یہاں پہ آرگیومنٹ کیا اپنے ڈسکشن کی بیس پہ کہ ہیلتھ کرائسس ہوئے ہیں اچانک پینڈیمک کے آنے کی وجہ سے, پوری دنیا اسے سفر کر رہی ہے, لیکن اس کے اوپر جو لیڈنگ اکانومیز ہیں وہ بھی جو ہے وہ بالکل خاموش بیٹھی ہیں, ان سے کچھ ہو نہیں پا رہا, بلکہ وہ سب سے زیادہ وہی متاثر ہوئی ہیں. پیرا نمبر 18 ہے گلوبل امپیکٹس آف کووڈ-19 سوشل کوارنٹائن اینڈ سوشل ڈسٹینسنگ از دا اونلی آپشن ٹو ڈیل ود دا پینڈیمک. اب ہمارے یہ کرائسس چل رہے ہیں تو ان کرائسس کے مد نظر دنیا کر کیا رہی ہے, وہ کیا کرنے کی کوشش کرے کہ ہم اس سے کیسے بچیں. کنٹریز آر ریسنگ ٹو سلو دا اسپریڈ آف وائرس بائی ٹیسٹنگ اینڈ ٹریٹنگ پیشنٹس, کیئرنگ آؤٹ کنٹیکٹ ٹریسنگ, لمیٹنگ ٹریول, کوارنٹائننگ سٹیزنس اینڈ کینسلنگ لارج گیدرنگ سچ ایز اسپورٹنگ ایونٹس, کنسرٹس اینڈ اسکولس. کراؤڈس کو اکٹھا ہونے سے روک رہی ہے, سوشل کنٹیکٹ ہونے سے روک رہی ہے, کرنٹائن کر رہی ہے سٹیزن کو. یہ سارا کچھ ہم ڈسکس کریں کہ اب دنیا کر کیا رہی ہے ایز اے رسپانس ٹو دس گلوبل کرائسس آف ہیلتھ. دنیا کیا کر رہی ہے. دا ایگزامپل ٹو کوٹ از آف دا بیسٹ ایگزامپل ٹو کوٹ از آف کنگڈم آف سعودی عربیہ ویئر دا لاک ڈاؤن ایزڈ فار اے ڈے اور ٹو بٹ دے آبزرو دا سچویشن اینڈ ناؤ مور اسٹرکٹ لاک ڈاؤن. یہ ڈسکرپشن ہے, ہائی لائٹ ہے, اور ڈسکرپشن کا میں آپ کو بتا چکا ہوں, آپ کو ویڈیو دوسری دیکھنی پڑے گی. آپ صرف یہ دیکھیں کہ یہ وہ انسیڈنٹ ہے جو ابھی چند دن پہلے ہوا ہے. سعودیہ نے جدہ کو کھولا, جدہ کو کھولنے کے بعد انہوں نے پھر کل اسے بند کر دیا ود اے نوٹ کہ اب یہ مزید اسٹرکٹ ہے. یہ آپ کو کرنٹ افیئرز جو ہیں وہ کیسے ہیلپ کرتے ہیں, وہ آپ کو ایسے ہیلپ کرتے ہیں. یہ میں نے آپ کو اس چھوٹے سے ہائی لائٹڈ ایریا سے سمجھا دیا. دا پینڈیمک از موونگ لائک اے ویو that may yet crash on those least able to cope. COVID-19 has social impact on health, but it also has a perspective of educational crisis. یہ ایک لہر کی طرح چل رہی ہے اور سب کو جو ہے اس نے اپنی لپیٹ میں لیا ہے. سوشل امپیکٹس جو ہیلتھ کے اوپر ہیں وہ تو ہیں سو ہے, آگے ہائی لائٹ میں لکھا ہے, بٹ اٹ آلسو ہیز اے پرسپیکٹو آف ایجوکیشنل کرائسس. یعنی نیکسٹ بات ہماری اب ایجوکیشنل کرائسس کی ہونے والی ہے. پیرا نمبر 9 ہے اور پوائنٹ ہے ہمارے پاس گلوبل امپیکٹس آف کووڈ-19 سوشل پینڈیمک ہیز امپریزنڈ دا اسٹوڈنٹ. انہوں نے امپیکٹ اسٹوڈنٹس کی تعلیم کو کس طرح کیا, ان کو کیسے قیدی بنا کے گھر بٹھا دیا ہے. موسٹ گورنمنٹس اراؤنڈ دا ورلڈ ہیو ٹیمپریرلی کلوزڈ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ٹو کنٹین دا اسپریڈ آف کووڈ-19 پینڈیمک. دیز نیشن وائڈ کلوجر آر امپیکٹنگ اوور 60% آف دا ورلڈ اسٹوڈنٹ پاپولیشن. سیورل ادر کنٹریز ہیو امپلیمنٹڈ لوکلائزڈ کلوجر افیکٹنگ ملینز آف ایڈیشنل لرنرز. اب ہوا کیا کہ تقریباً میجورٹی آف گورنمنٹس نے اپنے تعلیمی ادارے کر دیے بند. بچے اسکول, کالج, یونیورسٹیز نہیں جا پا رہے. 60% آف دا ورلڈ اسٹوڈنٹ پاپولیشن افیکٹ ہوئی ہے اس سے, گھر بیٹھے ہیں. اور ہمارے یہاں پہ ایک اور چیز ہے, ہمارے یہاں پہ اسکول کالجز میں گیدرنگ کافی زیادہ ہوتی ہے. اگر بچوں چھوٹے بچوں کی بات کریں, کنٹین پہ جب ریسیس کی بیل ہوتی ہے سب دوڑ کے جاتے ہیں, وہ وجہ بن سکتی ہے. اس کے بعد یونیورسٹیز میں کیفیٹیریاز, کلاس رومز, ایون 70 بچے بیٹھے ہوئے ہیں, تو اس کراؤڈ کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک پریکاشن ہے. دا انٹرنیشنل ایسوسیشن آف یونیورسٹیز از کلوزلی مانیٹرنگ دا امپیکٹ آف کووڈ-19 آن ہائر ایجوکیشن اراؤنڈ دا ورلڈ. یہ انٹرنیشنل ایسوسیشن آف یونیورسٹیز ہے, یہ کووڈ-19 کے اوپر جو ہے وہ بحث کر رہی ہے مزید کہ ایجوکیشن اراؤنڈ دا ورلڈ کس طرح امپیکٹ ہو رہی ہے. اس کی ایکسپوزیشن دی ہوئی ہے. ایز پارٹ آف IAU ایکٹیویٹی, it developed a first global survey on the impact of
COVID-19 on higher education. The survey report claimed that more than 1.5 billion students and youth across the planet are affected by school and university closure due to COVID-19. ऊपर बताया गया कि 60% आबादी जो है वो मुतासर हुई है. अब इसने मजीद IAU ने हमें एग्जैक्ट फिगर दे दी उनकी रिपोर्ट के मुताबिक कि 1.5 बिलियन स्टूडेंट्स जो हैं वो इफेक्ट हुए हैं. नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है पैरा नंबर 10, ग्लोबल इम्पैक्ट्स ऑफ कोविड-19 साइकोलॉजिकल हेल्थ ऑफ द वर्ल्ड कम्युनिटी इज़ अफेक्टेड. अभी तक हमने बात ये की थी कि हेल्थ क्राइसिस हुए हैं, हमारे पास मेडिसिन नहीं है, एजुकेशनल क्राइसिस हुए हैं, सोशल इम्पैक्ट से ना वो. अब हमने साइकोलॉजिकल पे भी बहस करनी है. हेल्थ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री एट द यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज प्रोफेसर एड बुलमोर. ये भी एक्सपोजिशन है. दो तरीके हैं, या तो आप पहले प्रोफेसर एड बुलमोर लिख लें, बाद में ये लिख लें कि वो कौन है, या फिर पहले मेंशन कर दें और बाद में वो लिख दें. Said research conducted so far has been small scale and fragmented. अभी तक जो रिसर्च की गई है वो छोटे पैमाने पे की गई है. The pandemic is having a major social and psychological impact on the whole population, increasing unemployment, separating families and various other changes in the way that we live that we know are generally major psychological risk factors of anxiety, depression and self-harm. वो कहते हैं ये जो छोटे पैमाने पे हमने एक रिसर्च की है ना, उसकी वजह से हमें ये पता लग रहा है कि लोगों के अंदर सोशल प्रॉब्लम्स इस वजह से भी आ रही हैं कि सोशल इंटरेक्शन नहीं हो रही है. एक बंदा अकेला एक कमरे में बैठा है, कब तक बैठा रहेगा. जूम के ऊपर आप कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, आप ज़ाहिर है कि जो लोग ज़्यादा सोशलाइज करने की आदी होते हैं उनके लिए बहुत बड़ा मसला है ये, ठीक है. एंड साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट की दूसरी वजह जो हो सकती है वो मुआशी हो सकती है. इम्पैक्ट ऑन द होल पॉपुलेशन, अनएम्प्लॉयमेंट भी वजह बन रही है, सेपरेटिंग फैमिलीज भी इसमें वजह बन रही है, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, सेल्फ हार्म, ये सारा कुछ नज़र आ रहा है कहता है हमारी रिसर्च में. इट इज़ बिलीव दैट द मेजर रीजन वुड बी द इकोनॉमिक क्राइसिस दैट द इंडिविजुअल एंड द नेशन आर ईदर सफरिंग और वुड सफ़र. और ये माना जा रहा है कि सब ज़्यादा इन सारी वजूहात में सबसे बड़ी वजह जो होगी ना वो इकोनॉमिक क्राइसिस होगी, एक इंडिविजुअल के लिए भी और एक नेशन के लिए भी, चाहे वो सब इस वक्त सफ़र कर रहे हैं चाहे वो करने वाले हैं. इकोनॉमिक क्राइसिस अगर एक इंडिविजुअल के लिए हो तब भी वो अजाब होती है, और अगर एक नेशन के लिए हो तब भी अजाब होती है. पैरा 11 है हमारे पास, ग्लोबल इम्पैक्ट्स ऑफ कोविड economic activity has decelerated at a pace of unseen in at least 50 years. By stressing every one of the countries it touches, it has the potential to create devastating economic crisis that will leave deep scars. इसके अंदर इस कोविड के अंदर इतना पोटेंशियल है कि ये ख़तरनाक किस्म के इकोनॉमिक क्राइसिस छोड़ जाए जिसके निशानात काफ़ी देर तक रह जाएंगे एक मुल्क के अंदर. According to International Monetary Fund IMF, आगे उसकी एक्सपोजिशन, economic activity has decelerated at a pace unseen in at least 50 years. IMF कहता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी डिसेलरेट इस तरह हुई है या डिक्लाइन इस तरह हुई है जिस तरह की कभी पिछले 50 सालों में भी नहीं हुई थी. एज इम्पैक्ट ऑफ द कोविड-19 पेंडेमिक रेवेजेस द ग्लोबल इकोनॉमी, और ये ख़तरनाक चीज़ है ग्लोबल इकोनॉमी के लिए. सेवरल कंट्रीज आर एक्सपीरियंसिंग अ शार्प डिक्लाइन इन ट्रेड एंड कैपिटल फ्लोज. बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जो कि अपने ट्रेड में और अपने कैपिटल फ्लो से मुराद होता है कि जो आपके मुल्क के अंदर सरमायाकारी आ रही हो. FDIs भी कुछ कहते हैं, कैपिटल फ्लोज भी एक वर्ड है. तो आप किसी में सरमायाकारी करें या कोई आपके मुल्क में सरमायाकारी करें. एंड एट एन अनप्रेसिडेंटेड रिडक्शन इन ऑयल एंड अदर कमोडिटी प्राइसेस. ये भी हमने देखा कि तेल की कीमतें जो है वो बहुत नीचे गिर गई जिनकी मिसाल पहले नहीं कभी मिली. As the pandemic and prolonged lockdown hampered global supply chains इफेक्ट हो गई हैं. हर चीज़ की, हर प्रोडक्ट की सप्लाई चेन इफेक्ट हो गई है, ख्वाह वो आपका फूड हो, ख्वाह वो आपका कोई खिलौना हो या कोई भी चीज़ हो, बहुत सारी सप्लाई चेन्स इफेक्ट हुई हैं. Many countries took steps to ensure food security को इंश्योर करने के लिए बहुत सारी कंट्रीज़ ने काम किया एंड continued access to medical supplies, और इस चीज़ को इंश्योर किया है कि उनके पास मेडिकल सप्लाईज रहें. A recent report by OECD, आगे उसकी एक्सपोजिशन आ गई, monitored developed economies and said that international tourism globally will be down by 45% to 70% this year and it may take years to recover. ज़ाहिर है कि जब हर कंट्री सेल्फ क्वारंटाइन में है और लोग एक से दूसरी कंट्री में नहीं जा रहे, ना वहाँ से आ सक रहे हैं, जैसे हमारे बहुत सारे पाकिस्तानी भाई दुबई में, सऊदीया में फंसे हुए हैं, उनकी नौकरियां भी चली गई हैं और उनके पास अब पैसे भी नहीं है कि वो वापस आ सके, और कंट्रीज़ में वो एयरपोर्ट्स के ऊपर फंसे हुए हैं. वो सारे सर्कमस्टेंसेस के अंदर टूरिज़म कहाँ से होना है. और OECD कहता है कि 45 से 70% जो है ना वो टूरिज़म कम हो चुका है और इसको कई साल लग जाएंगे कि रिकवर होते होते. पैरा 12 है हमारे पास,
Global impacts of COVID-19, the world community is faced with unemployment and Japan with the recession. अच्छा, पिछले वाले पैसेज के अंदर जब मैंने टूरिज्म की बात कर ली, मैंने ऑयल सप्लाईज की कर ली, मैंने सप्लाई चेन की कर ली, मैंने फूड सिक्योरिटी कर ली, वो सारी किसी ना किसी इंडस्ट्री से आ रही हैं, ठीक है. वो इन मैंने ज़रा उसको स्पेसिफिक करके एक एक का लिख दिया, और जो कहें कि जी इंडस्ट्रीज़ का जिक्र नहीं हुआ, तो वो सारी इंडस्ट्रीज़ ही हैं. The world community is faced with unemployment and Japan with the recession. Everyday people are losing jobs and income with no way of knowing when normality will return. हर दिन जो है वो लोग अपनी नौकरियों से हाथ धो रहे हैं और किसी को नहीं पता कि कब हालात या मामलात सही होंगे. Small island nations heavily dependent on tourism have empty hotels and deserted beaches. आप लंकावी की बात करें, मलेशिया की बात करें, ये वो कंट्रीज़ हैं जिनमें टूरिज़म काफ़ी अच्छा है. सिंगापुर की बात करें तो ये लोग मेजरली डिपेंडेंट हैं टूरिज़म के ऊपर, और टूरिज़म बंद है. द इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, एक और इदारे का नाम लिया, ये अनएम्प्लॉयमेंट. अच्छा, अब आप देखें कि हर चीज़ के साथ कोई ना कोई एक इंटरनेशनल इदारा या लोकल इदारा लाजमी जुड़ा होता है. तो ये अब ILO है, ज़ाहिर है कि ये लेबर से जुड़ा हुआ है. एस्टिमेट्स दैट 195 मिलियन जॉब्स कुड बी लॉस्ट. ये एक एस्टिमेशन दिया ILO ने कि 195 मिलियन जॉब्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी एक उनके मुताबिक. Businesses had already been staggering in the third biggest economy, that is Japan, before the coronavirus hit, and with the spread of pandemic, the condition got worse. जापान की सूरत हाल पहले ही कोई अच्छी नहीं थी. अगर लोग इसको कम्प्लीटली ये कहें कि जापानीज़ इकॉनमी डूब रही है या रिसेशन में गई है कोविड की वजह से, तो ये टोटली गलत है. असल बेसिस उसकी ये है कि उनके बिजनेसेस पहले ही सही नहीं फंक्शन कर रहे थे, और मज़ीद कोविड के आने की वजह से उनको ज़ाहिर है अपनी फैक्ट्रीज़, अपनी इंडस्ट्रीज़ बंद करना पड़ी, या उनका वो कारोबार उस हिसाब से नहीं चल रहा, तब वो रिसेशन में गया है. सिर्फ कोविड बिल्कुल भी वजह नहीं है रिसेशन की. वजह जो है वो उनकी पहले भी चल रही थी. कोविड ने सिर्फ उसको जो है ना वो जल्दी पे तेल छिड़कने वाला काम किया है. इन मई 2020 जापान ऑफिशियली एक्नॉलेज्ड दैट दे आर फेस्ड विद द रिसेशन, और उन्होंने इस बात को मान लिया मई 2020 में कि हम रिसेशन में चले गए हैं. इट्स अ डायर पिक्चर ऑफ द ग्लोबल इकोनॉमी. ज़ाहिर है कि ख़तरनाक पिक्चर तो है कि दुनिया की तीसरी बड़ी इकोनॉमी रिसेशन के अंदर है. इन अप्रैल 2020 द IMF एस्टिमेट्स दैट ग्लोबल GDP वुड श्रिंक 3% दिस ईयर कंपेयर्ड टू इट्स प्री पेंडेमिक प्रेडिक्शन ऑफ 3.3% एक्सपेंशन. IMF ने अब जो नई एस्टिमेशन दी है GDP के, उसके तहत वो कहता है कि 3% श्रिंक हो जाएगी ग्लोबल GDP, जबकि पेंडेमिक आने से पहले, कोविड आने से पहले वो लोग एक्सपेक्ट ये कर रहे थे कि 3.3% एक्सपेंड करेगी, यानी बेहतरी आएगी. पाकिस्तान हैज़ नो एक्सेप्शन टू दिस क्राइसिस. अब इस लाइन को जो लिखा है ये 4-5 लफ्ज़ों को, तो इसका मतलब ये है कि अब अगली बात हम पाकिस्तान के ऊपर करने वाले हैं. पैरा नंबर 13 है COVID-19 in Pakistan and impacts. COVID-19 in a month has increased 3 times the number. On February 26, 2020, Pakistan confirmed just 2 cases of the coronavirus. The statement was made official by Zafar Mirza. आगे उनकी एक्सपोजिशन है कि वो कौन है. हमें ज़फ़र मिर्ज़ा साहब ने 26 फरवरी को ये बताया कि यहाँ पे 2 केसेस आ गए हैं ईरान से ज़ायरीन के थ्रू. द कंट्री फॉलोड द वर्ल्ड एंड स्टार्टेड प्रैक्टिसिंग सोशल डिस्टेंसिंग एंड लॉकडाउन वाज अनाउंस्ड, येट द नंबर ऑफ केसेस केप्ट राइजिंग. एक सॉफ्ट किस्म का इनिशियली लगाया गया लॉकडाउन, सोशल प्रैक्टिसिंग भी की गई, डिस्टेंसिंग की जो है प्रैक्टिसिंग भी की गई, और फिर क्या हुआ, द लॉकडाउन वाज अनाउंस्ड इन द मिड ऑफ द मार्च. एक सॉफ्ट लॉकडाउन अनाउंस हुआ था मार्च में, मिड में, जब यूनिवर्सिटीज़, स्कूल्स और जिन बच्चों के पेपर थे वो सब कुछ जो है ना रोक दिया गया था. एंड मेड ऑफिशियल ऑन अप्रैल 1, और अप्रैल 1 को ऑफिशियल कर दिया गया था कि अब लॉकडाउन ही है, मार्केट्स बंद हैं, सब कुछ बंद है. इट लास्टेड टिल मई 9. 1 महीना हमारे यहाँ पे ये टोटल लॉकडाउन रहा है. एज पर द इंफॉर्मेशन अवेलेबल फ्रॉम WHO, in the mid of the March, the confirmed cases of this fatal disease in Pakistan were 52, whereby the cases reached 2079 by April 1. WHO ये कहता है कि जब मिड मार्च था तब इनके पास 52 केसेस थे, और अप्रैल 1 तक जब लॉन्च ये ऑफिशियल किया गया लॉकडाउन, तब तक हमारे पास 2079 केसेस हो गए थे. एंड ऑन मई 9, लॉकडाउन के दौरान ही, when the lockdown was eased, or it can be said lockdown being lifted by the people themselves, गवर्नमेंट ने तो जो आज़ादी दी सो दी, अवाम जो है उसने खुद भी आज़ादी हासिल की लॉकडाउन से.
اور 9 مئی تک ہمارے یہاں پہ 27,474 کیسز تھے. بٹ آن دس ڈے جون 7 2020 آج جون 7 ہی ہے, جسٹ آفٹر اے منتھ آف ایز the cases now stand at the figure of 98943 with 2002 deaths, or which is 3 times more than what we were having in the last month. ابھی ایک مہینہ پورا نہیں ہوا اور 98943 تقریباً 100 کے ہونے والے ہیں کیسز. وجہ کیا ہے آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, اور اللہ بھلا کرے عوام کا. پیرا 14 ہے, اور COVID-19 is a severe threat the government must understand. یہاں پہ ہم نے آرگیومنٹ کیا ہے تھوڑا تنزیہ انداز کے اندر, یہ یلو ہائی لائٹڈ ہمارا آرگیومنٹ ہے. تھینکس ٹو دا گورنمنٹ اینڈ مور ٹو دا پیپل ہو ٹک اٹ ایز اے جوک. گورنمنٹ اگر دیکھا جائے تو اس حد تک اسٹرکٹ نہیں ہے یا اس حد تک سنجیدہ نہیں ہے جتنی سعودی گورنمنٹ ہے یا باقی ساری جو گورنمنٹس ہیں وہ ہیں. اگر لوگوں کی بات کی جائے تو آپ نے بھی آبزرو کیا ہوگا آپ کے سوشل سرکل میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہ ماسک بھی نہیں لگاتے, اور ان سے اگر کہا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی کچھ نہیں ہوتا. اگر ان سے تھوڑا سا مزید اور بھی کیا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ موت برحق ہے. جی بالکل برحق ہے. بٹ دا گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ دا سول سوسائٹی مسٹ ہیو آبزرو دا کنڈیشن آف برازیل. لیکن حکومت پاکستان کو اور لوگوں کو پہلے برازیل کو آبزرو کر لینا چاہیے تھا. ہم نے اپنے تنزیہ انداز کو مزید برازیل کی طرف جوڑ دیا آرگیومنٹ کو اسٹرانگ کرنے کے لیے. برازیل میں یہ ہوا تھا کہ ان کے پریزیڈنٹ نے بھی یہی کہا تھا کہ بھائی کچھ نہیں ہوتا, یہ کچھ بھی نہیں ہے. اور وہاں پہ پھر ہوا کیا, دا برازیلین پریزیڈنٹ ٹک COVID-19 ایز اے جوک اینڈ دے پیڈ دا پرائس بائی بیکمنگ دا سیکنڈ کنٹری ان دا لسٹ آف موسٹ افیکٹڈ کنٹری. پہلے انہوں نے اسے مذاق سمجھتا رہا, کوئی لاک ڈاؤن نہیں لگایا. انہوں نے ایون کہ اپنا شاید انٹیریئر منسٹر بھی فائر کرنے کی کوشش کی. اگر آپ کرنٹ افیئر سے جڑے ہوئے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا. اور پھر یہ ہوا ان کے ساتھ کہ اب وہ دنیا کی دوسری وہ کنٹری ہیں جس میں سب سے زیادہ افیکٹڈ کیسز ہیں. دا کنٹری از انیبل ٹو پرووائڈ دا کیئر اینڈ فیسلٹیز ریکوائر فار دا افیکٹڈ پیپل. دیر آر شارٹیجز آف بیڈ وینٹیلیٹرز اینڈ ایون دا ڈاکٹرز آر فاؤنڈ ٹو بی کووڈ پازیٹیو. ہمارے ملک میں بیڈز نہیں ہیں, وینٹیلیٹرز نہیں ہیں, ڈاکٹرز میں بھی کووڈ پایا جا رہا ہے اس وقت. تو خطرناک سچویشن ہے یہاں پہ, ہیلتھ کرائسس سویئر ہو رہے ہیں یہاں پہ بھی. پاکستان لائک دا ورلڈ ان دیز ہارڈ ٹائمز از فیسڈ ود این ایجوکیشنل کرائسس. یہ جو ہیلتھ کرائسس ہیں, ہاسپٹلز نہیں ہیں, لوگ بیمار ہیں, لوگ مر رہے ہیں, اس کے علاوہ ہمارے جو ایجوکیشنل کرائسس ہیں وہ بھی ہیں. ہائی لائٹڈ ایریا. نیکسٹ بات ہماری اب ہونے والی ہے ایجوکیشنل کرائسس پہ. پیرا نمبر 15 ہے ہمارے پاس, اسٹوڈنٹس فرام مڈل انکم اینڈ لو انکم فیملیز آر انیبل ٹو گیٹ دا ایجوکیشن. یہ ایک ڈسکرپٹیو پیرا ہے, اور یہ وہ سارا پیرا ہے جو کہ پچھلے ہمارے 2-3 مہینے میں ہوا ہے. ڈسکرپشن کی جو ویڈیو ہے یا ڈسکورسز کی جو ویڈیو ہے وہ موجود ہے, آپ وہ دیکھ لیں. ابھی تو میں بتا نہیں سکوں گا. The school, colleges, universities were closed in the mid of March 2020. The examinations that were to be conducted were postponed, and later the provincial government decided to qualify the students of matriculation and intermediate based on their previous results. ہوا کچھ یوں تھا کہ ہمیں پتہ ہے کہ مارچ کے اندر ہمارے تعلیمی ادارے ہو گئے تھے بند, اور اس کے بعد گورنمنٹ, اسپیشلی سکند گورنمنٹ نے یہ کہا کہ بچوں کو پروموٹ کر دیا جائے گا ان کے پریویس مارکس کی بیسس پہ. A few universities are somehow conducting online classes, yet they feel hard to deliver the lectures as many students do not have the access to internet or they do not own the advanced gadgets like laptop and smartphones. کچھ ہر بچہ ایک ہی گھر سے نہیں آتا. کچھ بچے دور دراز علاقوں سے آتے ہیں, کچھ بچے گاؤں سے آتے ہیں, قصبوں سے آتے ہیں. تو ان لوگوں کے لیے مسئلہ تھا کہ ان کے پاس انٹرنیٹ کی ایکسیس موجود نہیں ہے یا ان کے پاس اسمارٹ فونز, لیپ ٹاپس وغیرہ موجود نہیں تھے. اور کچھ بچے جو ہیں وہ شوقیہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے نہیں پڑھنا تو ہمارے پاس بھی موجود نہیں ہے. The elite schools and colleges have launched their applications or online classes as they are educating the children. جو تو elite schools ہیں, جیسے کہ ایک بیکن ہاؤس بہت بڑا نام ہے, پنجاب کالج بہت بڑا نام ہے, ان لوگوں کے لیے مسئلہ نہیں ہے. ان لوگوں کے پاس جو ہے وہ ویب سائٹس بھی موجود ہیں, ان کے iOS اور اینڈرائڈ کی اپلیکیشنز بھی موجود ہیں, اور آن لائن کلاسز بھی یہ کنڈکٹ کر رہے ہیں. مسئلہ ان کے لیے ہے, کامنرز کے لیے, مڈل انکم کے لیے, لو انکم کے لیے. Yet the problem is with the masses, as the elite schools and colleges cannot be afforded by the middle income or low income family. Thus such children are at loss. Middle income family میں majorly job holders ہوتے ہیں, کچھ unemployment کے بھی بہت سارے کیسز چل رہے ہیں. اس کے علاوہ لو انکم میں ہوتے ہیں ڈیلی ویجرز. تو ان لوگوں نے اپنی کمیونٹی کے حساب سے اپنے بچے کی فیس ادا کرنی ہوتی ہے, اور ان کے لیے کافی مسئلہ ہے کہ ان کے بچے اسکول نہیں جا پا رہے.
The pandemic has also adversely impacted the economy of Pakistan. Next बात अब हमारी होने वाली है economy of Pakistan पे. Para number 16 है the economic crisis aggravated and the most significant loan from the IMF has been demanded. Since long Pakistan has been in economic crisis, but the recent lockdown in April has aggravated the situation. हम तो काफ़ी देर से economic crisis में थे, लेकिन कोविड ने हमें मज़ीद ख़राबी में डाल दी है. आगे फिर डिस्क्रिप्टिव है वही सारा कुछ जो अभी पीछे हुआ है और आजकल जो कि सुर्खियों में भी है. Prime Minister of Pakistan Imran Khan has appealed to the leaders of the rich countries, the UN Secretary General and heads of financial institutions to give debt relief to developing countries like Pakistan so that they could combat the deadly COVID-19 in a better way. खान साहब ने एक खिताब किया था, आपके अच्छे से ज़हन में होगा, ये उसी की बात है. The government of Pakistan is also seeking its largest loan package from the IMF to bail itself out from a severe balance of payment crisis that threatens to cripple the country economy. अब मज़ीद जो चेंजेस आई हैं वो ये आई हैं कि खान साहब ने IMF से भी बेल आउट एक मांगा है, जो कि क्लेम किया जा रहा है कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कर्जा होगा. There is also a threat of food insecurity because the country has not reformed its agricultural sector and the locust attack. हमारे यहाँ पे टिड्डी दल का भी मसला बढ़ गया एकदम. एग्रीकल्चर सेक्टर हमारा पहले ही जो है वो काफ़ी कदीम है और उसमें बहुत सारे मसले मसाइल हैं. फूड शॉर्टेजेस का बहुत बड़ा रिस्क है. However, the pandemic has adversely affected every nation and individual. Yet the only option available to deal with this pandemic until today is a precaution. अब हम वे फॉरवर्ड की तरफ मूव कर रहे हैं. जब हमने ये yet the only option लिख दिया तो अब हम वे फॉरवर्ड की तरफ मूव करेंगे. पैरा 17 है हमारे पास. पैरा 17 है फोकसिंग ऑन सोशल डिस्टेंसिंग एंड प्रिकॉशनरी मेजर्स. ज़ाहिर है कि अब वबा फैल गई है, पेंडेमिक आ गया है, अब हमारे पास और कोई हल नहीं है सिवाय इसके कि हम एहतियात करें. The countries are practicing social distancing. The government's imposed lockdowns are a way to prevent the people from getting in contact with one another and especially becoming a part of crowd. जो मुख्तलिफ मुल्क हैं उनकी हुकूमतों ने सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाने की भी कोशिश की है, लॉकडाउन भी लगाए हैं. वजह सिर्फ इतनी है कि लोग एक दूसरे से कंटेक्ट में ना आएँ और क्राउड की फॉर्म में बिल्कुल भी इकट्ठा ना हो, क्योंकि कोविड फैलता ही तब है जब आप ज़्यादा सोशल इंटरेक्शन करते हैं. द सेम प्रैक्टिसेस वर ऑब्जर्व्ड इन द केस ऑफ रहीमा, द लास्ट नॉन एशियन अफेक्टेड बाय द स्मॉल पॉक्स. ये हमारा एक छोटा सा आर्ग्यूमेंट है जो कि हमने ऊपर बात की उसी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए कि क्राउड में हम क्यों नहीं इकट्ठा हो सकते. ये लॉकडाउन हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये एक प्रोसीजर है. क्वारंटाइन या सोशल डिस्टेंसिंग एक प्रोसीजर है जो कि आपको वबा के अंदर करना चाहिए. WHO has provided a list of precautionary measures which every individual must strictly follow. WHO ने कुछ लिस्ट दी है जो कि हर इंसान को फॉलो करनी चाहिए. फर्स्टली वन शुड रेगुलरली एंड थॉरली क्लीन वन हैंड एंड विद एन अल्कोहल बेस्ड हैंड रब. वही सारी चीज़ें जो अक्सर आपको टीवी पे भी नज़र आती हैं कि आप 20 सेकंड तक हाथ धोएं, फिर उसके बाद 1 मीटर का फासला रखें, उसके बाद जो है वो क्राउडेड प्लेसेस में जाने से गुरेज करें, और ये कि अपनी हैबिट बनाएं एक्सरसाइज की. मास्क वगैरह का और मज़ीद अगर आपके ज़हन में कोई अच्छे प्रिकॉशनरी मेजर्स आते हैं तो वो आप लाजमी मेंशन करें. The government should continue to provide awareness campaigns. The government must also work together to sort out a way forward to deal with the current global crisis. अब इसमें बात ये है कि हमारे टीवी पे कैंपेन्स चल रही हैं ऑलरेडी, हुकूमत की तरफ चल रही हैं. उसके अलावा अगर हम किसी को कॉल भी करते हैं तो वो जो कॉलर ट्यून्स हैं वो भी चल रही हैं कि कोरोना वबा ख़तरनाक है. ठीक है, ये सारा कुछ कैंपेन्स हैं जो गवर्नमेंट चला रही है. हमें इसका पार्ट बनना है और हमें खुद सोशल जो है डिस्टेंसिंग वो करनी है और हुकूमत को ये कैंपेन्स चलाते रहना चाहिए, मेजर्स लेते रहना चाहिए. जो नेक्स्ट पॉइंट है, द गवर्नमेंट मस्ट आल्सो वर्क टू सॉर्ट आउट अ वे फॉरवर्ड टू डील विद द करंट ग्लोबल क्राइसिस. सारी हुकूमतों को मिल के कोई ऐसा हल निकालना चाहिए जो हमें इस ग्लोबल क्राइसिस से, सोशल और इकोनॉमिक ग्लोबल क्राइसिस से निकाल सके. पैरा नंबर 18 है, द वे फॉरवर्ड डिस्टेंस लर्निंग शुड बी प्रोवाइडेड टू द स्टूडेंट. फिर वही बात कि वबा फैल चुकी है, कोई हल नहीं है, एहतियात हल है, लेकिन हमें जीना है. ज़िंदगी रुकी नहीं रहती, वो बढ़ती रहती है आगे. Education is mandatory and every country must now ensure the inclusion of distant learning programs. हर मुल्क के अंदर ये डिस्टेंट लर्निंग प्रोग्राम टर्म है, आगे उसकी एक्सपोजिशन है कि ये ऑनलाइन और ई लर्निंग होती है. The school, colleges and universities must ensure the protect data privacy and data security of student, and if any student faces any possible psychosocial problem, it should be prioritized with a solution to address psychosocial challenges before teaching. हमें एक तो डिस्टेंट
لرننگ جو ہے اس کو اپنانا پڑے گا اتنی دیر جتنی دیر یہ سارا پینڈیمک کا ایشو ہے. سیکنڈلی جو تو انسٹیٹیوشن یہ پرووائڈ کریں گے انہیں انشور بھی کرنا چاہیے کہ ان کے بچے جو ان سے پڑھ رہے ہیں ان کا ڈیٹا بھی سیکیور ہے. اگر ظاہر ہے کہ بچے کافی دیر سے گھر میں ہیں, چھوٹے بچے ہیں, ماشاءاللہ ٹین ایجرز ہیں اور بڑے بچے بھی ہیں, تو ان لوگوں کو مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ گھر میں رہنے کی وجہ سے ان کو اپنے دوستوں سے نہیں مل پا رہے, باہر نہیں جا پا رہے, روک ٹوک ہے والدین کی طرف سے. مسئلہ ان کے لیے یہ ہے ان کو تھوڑا سا نا ایک سائیکو سوشل پرابلم آ رہا ہے بچوں میں. تو ٹیچرز کو, انسٹیٹیوشنز کو یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ اس بچے کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, اگر ہے تو اسے پریورٹائز کر کے اس کا سلوشن دیکھیں پھر اسے پڑھایا جائے. دا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن مسٹ پرووائڈ سپورٹ ٹو دا ٹیچرز اینڈ پیرنٹ آن دا یوز آف ڈیجیٹل ٹولس. ہر والدین جو ہے وہ ڈیجیٹل نالج نہیں رکھتے, انہیں نہیں اندازہ کہ بہت ساروں کو تو یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ اسمارٹ فون چلاتے کس طرح ہیں. تو اس لیے جو بھی انسٹیٹیوشن ہے ان کو نہ صرف بچوں کو بھی گائیڈ لائن دینے کی ضرورت ہے اور ان والدین کو بھی گائیڈ لائن دینے کی ضرورت ہے کہ آپ کس طرح کام کر سکتے ہیں آن لائن, آپ کس طرح بچے کی کلاسز اسے اٹینڈ کروا سکتے ہیں. دا انسٹیٹیوشن شوڈ آلسو ڈیولپ ڈسٹینس لرننگ رولز اینڈ مانیٹر اسٹوڈنٹ لرننگ پروسیس. اچھا, اب یہ وہ بات ہے جس کے اوپر ابھی تک کوئی کام نہیں ہوا. دیکھیں ڈسٹینٹ لرننگ تو ہو گئی, ایگزامینیشن کس طرح کنڈکٹ کرنے ہیں اس کا ابھی تک نہ کسی گورنمنٹ نے حل نکالا ہے نہ کسی نے. جب کوئی اس قسم کی بات ہو جائے نا جس کا کوئی حل نہ نکلا ہو تو پھر وہ آپ نے ادارے کے اوپر ڈالنی ہوتی ہے. دا انسٹیٹیوشن شوڈ آلسو ڈیولپ ڈسٹینس لرننگ رولز اینڈ مانیٹر اسٹوڈنٹ لرننگ پروسیس. یعنی کہ انہوں نے ہی بنانے ہیں اور انہوں نے ہی مانیٹر کرنا ہے, ہم نے صرف ان کو جو ہے نا ایگزامینر کو یہ بتانا ہے کہ یہ وہ کریں گے, کیونکہ ہمارے پاس اس کا خود بھی جواب موجود ہے ہی نہیں. پیرا 19 ہے ہمارے پاس, دا وے فارورڈ. یو این او شوڈ ہیلپ ڈرافٹ ایس او پیز فار انٹرنیشنل ٹریڈ. میں ابھی تک آپ کو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وبا پھیل چکی ہے لیکن زندگی نہیں رکتی, زندگی چلتی رہتی ہے, معاملات چلتے رہتے ہیں, ہمیں اسے ایکسیپٹ کر کے آگے بڑھنا ہے جب تک اس کا کوئی خاتمہ نہیں ہو جاتا. دا یو این او مسٹ آلسو ٹیک انیشیٹو بائی ارینجنگ اے اسپیشل اینڈ ارجنٹ میٹنگ کیپنگ ان ویو دیٹ دوز ہو اٹینڈیڈ دا میٹنگ مسٹ بی پریکٹسنگ دا پریکاشنری میئرز. یو این او کو کیا کرنے کی ضرورت ہے, اسے ایک اسپیشل ایمرجنسی بیسس پہ میٹنگ کال کرنے کی ضرورت ہے. ہیڈ آف اسٹیٹس کو بلائیں, انشور کریں کہ سارے پریکاشنری میئرز اڈاپٹ کر رہے ہیں, سوشل ڈسٹینسنگ اڈاپٹ کر رہے ہیں. دا میٹنگ شوڈ ڈیفائن دا گلوبل تھریٹ ان دا ایبسنس آف دا کیور آف کووڈ-19. بحث کی جائے کہ یہ بہت بڑا معاملہ ہے اور اس کا کیور موجود ہے نہیں ابھی. یو این او مسٹ دین ورک آن ڈرافٹنگ سم کنسنسس بیسڈ اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر فار انٹرنیشنل ٹریڈ. یو این او کو پھر ایک کنسنسس بیٹ ملی جلی جو ہے رائے لے کے ایس او پیز بنانے چاہیے انٹرنیشنل ٹریڈ کے لیے. میں نے یہ سارا کچھ یو این او کے اوپر کیوں ڈالا ہے؟ میں نے یو این او کے اوپر اس لیے ڈالا ہے کہ ریجنل تنظیمیں تو موجود ہیں, ٹھیک ہے, بزنس کے لیے موجود ہیں. یو این او بیسیکلی اس کی جنرل اسمبلی ہے, سیکورٹی کونسل ہے, اس کا ٹریڈ کا کام نہیں ہے, لیکن کنڈیشن کچھ اس طرح کی ہے اور سب سے بڑا عالمی ادارہ ہے ہی یو این او. اگر آپ ریجنل جو ہیں آرگنائزیشن ان کا بھی بات کرنا چاہتے ہیں آپ ان کی بھی بات کریں, کوئی ایشو نہیں ہے. آپ او آئی سی کی بات کریں, آپ نے سارک کی بات کرنی ہے آپ سارک کی بات کریں, آسیان کی بات کرنی ہے آسیان کی بات کریں, کوئی ایشو نہیں ہے. میں نے صرف ایک کو ہائی لائٹ کیا ہے کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑا ادارہ ہے اور بے شک اس کے اسکوپ میں ٹریڈ نہ بھی آتا ہو تب بھی اسے اس پہ کام کرنا چاہیے. اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر بنائیں جس کے تحت پوری دنیا کا انٹرنیشنل ٹریڈ جو ہے نا وہ ریگولیٹ کیا جا سکے پریکاشنز لے کے. دا ایکسپورٹ نیڈ ٹو بی مینیج ٹو کیپ دا اکانومی رننگ. ایکسپورٹ کو مینیج کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ اکانومیز کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے ایکسپورٹ. سم نیشنز آر امپورٹنگ اینڈ ایکسپورٹنگ دا پروڈکٹس, سمپل سی بات ہے, چائنا کر رہا ہے. ویئر ایز سم ہیو ابنڈنڈ دا فلو آف گڈز اینڈ سروسز. کچھ نے تو بالکل ہی ختم کر دیا نا, بالکل ہی بند کیا ہوا ہے. Some countries have made their industrial operational whereas some have still kept them shut. کچھ کی جو انڈسٹریز ہیں وہ چل پڑی ہیں اور کچھ کی ابھی تک بند ہیں. The nature of job varies as white collar jobs can be done from home but labor and manufacturing job require physical presence. جو وائٹ کالر جابس ہیں وہ تو کہیں پہ بھی کرنے والا, پاکستان, امریکہ, برٹین, کہیں پہ بھی ہو وہ گھر بیٹھ کے کر سکتا ہے اگر اچھا نیٹ ورکنگ سسٹم موجود ہے آرگنائزیشن کا. اور جو لیبر ورک ہے وہ کہیں پہ بھی ہو, چاہے امریکہ ہے, برٹین ہے, پاکستان ہے, وہ آپ کو وہاں پہ جا کے ہی کرنا پڑتا ہے, آپ کو فزیکل پریزنس دینی پڑتی ہے. اس میں پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ لیبر الٹرنیٹ ڈیز پہ بلا لو, اور اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ اسٹرکٹ ایس او پیز امپلیمنٹ کر لو.
Somehow, the government of all the countries must draft SOPs and make their industries operational to ensure that they earn revenues. اور جو گورنمنٹ ہے ان کو نیشنل لیول پہ بھی یہ چاہیے کہ وہ اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ڈیزائن کر لیں، کیونکہ وبا کے جانے کا ابھی کوئی امکان نہیں ہے، ابھی تک کوئی ویکسینیشن موجود نہیں ہے. اب ہمارے پاس ہے جی کنکلوژن میں ہم وہی چیزیں لکھیں گے جو ساری ہم نے ڈسکس کر لی ہیں. ان کنکلوژن اے پینڈیمک از ایٹ آور ڈور اسٹیپ، ہمارے دروازے پہ کھڑا ہے ایک پینڈیمک، اینڈ دیر از نو کیور اویلیبل فار اٹ، اور اس کا کوئی علاج نہیں ہے. COVID-19 لائک اسمال پاکس اینڈ اسپینش فلو ہیز آلریڈی کلیم مینی لائفز اینڈ ہیز افیکٹڈ مینی. کووڈ نے اسمال پاکس اور اسپینش فلو کی طرح بہت ساری جانیں لے لی ہیں اور بہت ساروں کو اس نے افیکٹ کر دیا ہے. دا سول ریزن از گلوبلائزیشن، سب سے بڑی وجہ اس کی گلوبلائزیشن ہے. دا گلوبل اکانومی ہیز سفرڈ اینڈ دا فزیکل اینڈ دا مینٹل ہیلتھ آف ماسز ہیو بین ڈیٹرائٹڈ. جو گلوبل اکانومی ہے اس کو کتنے نقصان ہوئے ہیں ہم نے اپنے پورے ایسے کے اندر ڈسکس کر لیا. فزیکل اینڈ مینٹل ہیلتھ کس طرح ڈیٹرائٹ ہوئی ہے، کس طرح خراب ہوئی ہے، وہ ہم نے ڈسکس کر لیا. دا ینگ جنریشن از انیبل ٹو گیٹ دا ایجوکیشن ان سم کنٹریز آف دا ورلڈ. کچھ ممالک اسپیشلی انڈر ڈیولپ کنٹریز میں ایجوکیشن کا بہت بڑا مسئلہ ہے. سائنٹسٹ آر ورکنگ ٹو پرووائڈ دا ورلڈ ود این ویکسین. سائنٹسٹ کوشش کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد ویکسین پرووائڈ کی جائے، یٹ دیر از نو ویزیبل انڈیکیشن آف دیئر سکسیس. لیکن ابھی تک کچھ نظر نہیں آ رہا کہ وہ کامیاب ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے یا کب ہوں گے. دا اونلی سولوشن اویلیبل ٹو دا ورلڈ از پریونشن اینڈ پریکاشن. ہمارے پاس صرف ایک ہی سولوشن موجود ہے، احتیاط. WHO has provided the precaution that every single being on the planet should follow. وہی ساری چیزیں جو اوپر مینشن کی کہ ہاتھ دھوئیں 20 سیکنڈ تک، وہ سارا کچھ سوشل ڈسٹینسنگ کریں، وہ ہمیں WHO نے پرووائڈ کر دی ہیں. یہ ہے کنکلوژن کا باقی حصہ. The government of every state should not only play an active part in ensuring the implementation of precautionary measures, but they should also actively provide awareness campaigns. حکومتوں کو امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے پریکاشنری میئرز کو، وہ اپنے شہریوں سے کروائیں، جو نہیں کرتے وہ کروائیں. جیسے ہمارے پاکستان کی بات کر لیتے ہیں، عوام نے ناجائز فائدہ اٹھایا. ہمارے کیپٹل اسلام آباد کے اندر اب 3000 آئی بلیو کے فائن ہے اگر آپ نے ماسک نہیں لگایا ہوا، اور باقی جو سٹیز ہیں ان کے اندر تقریباً 500 جو ہے وہ فائن ہے. بٹ دے شوڈ آلسو ایکٹیولی پرووائڈ اویئرنیس کمپینس، اور ان کو اویئرنیس کمپینس چلاتے رہنے چاہیے. جیسے ہماری کالر ٹیونز ہو گئی، ہمارے جو ہے وہ ٹیلی ویژنس کے اوپر چیزیں چلتی ہیں کہ کرونا وائرس اور کمپینز ہیں، آپ ہاتھ واش کریں، اس کے علاوہ آپ سوشل ڈسٹینسنگ کریں، وہ سارا کچھ چلتا رہنا چاہیے، بہت اچھی چیز ہے. دا گورنمنٹ مسٹ آلسو ڈرافٹ امپلیمنٹ اینڈ مانیٹر دا SOPs فار دا بزنس اینڈ ہیلپ دم بیکمنگ آپریشنل. جو ہر حکومت ہے اس کو اپنے نیشنل ٹریڈ کے لیے SOPs بنانے کی ضرورت ہے اور ان کو امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ان کا نیشنل ٹریڈ ڈسٹرب نہ ہو. UNO is the only leading organization of the world. It should work with the government to draft consensus based SOP of the international trade. اور عالمی ٹریڈ کے لیے ضروری یہ ہے کہ UNO، چونکہ وہ سب سے بڑا ادارہ ہے، آپ ریجنل کی بھی بات کریں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن UNO کی بات میں صرف اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ وہ سب سے بڑا ادارہ ہے. وہ مل کے حکومتوں کے ساتھ کوئی کنسنسس بیسڈ ڈرافٹ تو بنائے SOPs کا کہ جس کے تھرو ہم انٹرنیشنل ٹریڈ کر سکیں. کچھ تو بنتا ہوگا، کوئی تو ہوپ ہوگی. ٹو کیپ دا ویلز آف گلوبل اکانومی رننگ، تاکہ جو عالمی معیشت ہے وہ چلتی رہے. اگر یہ رکے گی تو نقصان بہت زیادہ ہوگا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.